قرآن لباس سونے دا، قرآن لباس سونے دا، فردوس ایندی جاگیر ہے۔ امام حسن مجتبی، قرآن لباس سونے دا، فردوس ایندی جاگیر ہے۔ ایندا پیو حیدر تے ماں زہرا، شبیر تے غازی ویر ہے۔ ایندے ہاتھ ہاتھ وچ ساکب رکھی ہے، خالق نے کل تقدیر ہے۔ جیڑا مرد تو عورت کر دے وے، انہوں آدھے حسن امیر نعرہ حیدری۔ قاری القصید سید آدھا، سید نجم الحسن شیرازی، اعوذ باللہ الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باواز بلند صلوات، الحمدو للہ رب العالمین، اصلا سلام والا اشرف الانبیاء والمرسلین، جس کی جنبش لب کا ہے معجزہ قرآن۔ چار سترہ بھلوا لوں گھر میرا اپنے، میں ذاکری منواونی کوئی نہیں، میرا روز مرا دا معمول ہے تواڈے سامنے حاضری دینا، تواڈے سامنے ڈیوٹی کرنا۔ اج سین شاہ دی آمد، بھلوا لے ہوئے آمد ذہن چ رکھنی ہے۔ زہرا دے ویڑے وچ اج بڑی وڈی خوشی ہے، جنہاں بندیاں دا دھیان دروازے والے پاسے، اے بارگاہ دا دروازے، بابا جی اتھوں بندیاں آونا وی ہے تے بندیاں جانا وی ہے۔ جد مقدر چ بہ کے سننا او سننے، جد مقدر چ ٹرنا او ٹرنا۔ کوشش کریا میں چار سترہ کا سندھ پاک بابے دی شان دیاں تہاڈی نظر کراں، لطف آوے تے پھر دعا ضرور دینی ہے۔ جس کی جنبش لب کا ہے معجزہ قرآن، وہ ہمیشہ قرآن سے ہی کلام کرتا۔ لفظ سننے بھلوال دا ذہین مجمع، وہ ہمیشہ قرآن سے ہی کلام کرتا ہے، وہ ہمیشہ قرآن سے ہی کلام کرتا ہے۔ حسن کی شان ایک لفظ کافی ہے، جسے حسین بھی اٹھ کے سلام کرتا۔ جڑا بندہ نہیں دکھا دے جس بات کی سمجھ آئی، وہ بولے آج خراب ادرا آج کسی تو محتاج رہا بادشاہ حسین کا بھی اس کو۔ میں ہزار دفعہ کھا، میں کروڑ دفعہ کھا، نوکری جو جس کی جنبش لب کا ہے معجزہ قرآن، وہ ہمیشہ قرآن سے ہی کلام بولو کرتا ہے۔ حسن کی شان میں بس ایک لفظ کافی ہے، جسے حسین بھی اٹھ کے سلام کرتا۔ جدے اندر علی او بولے حیدری، سلامت رہو بادشاہ حسین، تو وسط رکھ مالک کسی دا محتاج نہ۔ بڑی سونی ابتدا ہو گئی، اے ہاتھ کسی دے محتاج نہ ہو گئی۔ آج چونکہ میری بانی دی حیثیت ہے، کوئی ذاکری تے منواونی جی پھر آکھ دئیے، ہزار دفعہ آکھ دیواں، جس کی جنبش لب کا ہے معجزہ قرآن،
वो हमेशा कुरान से ही कलाम करता है हसन की शान में बस एक लफ्ज काफी है जिसे हुसैन भी उठ के सलाम करता जेड़ा खांदे अली दा बोले हां सलाम करा किसे दे मोहताज नु एडा सोहना माहौल अर्ज की मैं अगे बाबा जी कि अज बानी की हैसीयत जाकरी हैसीयत नाल मजमा मैं तुहाडी नज़र कर लगा मुसले ते भी नजम शिराजी की बात याद आवे तो मेरे हक की दुआ जरूर कर दी काफ़ी देर का जश्न शुरू है मेरे तो पहले पढ़न आए मदा खान मेरे तो चंगे मदा खान मौला दे सोहने मदा खान सोहनी ड्यूटी दे गए मेरे तो बाद भी मुल्क के काफ़ी बंदे ने पढ़न आए लेकिन मैं कोशिश कर सा मैं कोई ऐसी यादगार बात सुनावा जिहड़ी आउंदी साल इस दिन तक हर बंदे दे ज़हन च रहे हक भी बनदे किसी का पुत्र आ किसी का भिरा सत्रह मैं बड़िया सोहनिया पढ़न लगा सुलझिया मजमे उर्दू जबान के लफ्ज़ लफ्ज़ां की जाकरी है तवज्जो कर सो ते नज़म बड़ी प्यारी है जिस बंदे की समझ च बात आ गई उस बंदे का जश्न इस नज़म ते मुकम्मल हो जा सके एक सलवात हसन सरकार की आमद ते बावाज़े बुलंद पढ़ो मैं कसीदा नज़म अज की रात के हवाले बाबा जी थोड़े हुक्म की तमील करते हैं मैं त्रै या चार सत्रह में दसन लगा जो ज़हरा दे पुत्र की आमद जिस वेले मदीने हुई है तो माहौल केड़ा बने इजाजत है जी खुदा की पहचान बन के जब से मुझे तारुफ हुआ हसन का तवज्जो कर सो सरकार हसन की आमद दिया चार सत्रह लफ्जा की आखिरी लफ्ज सुन सो खुदा की पहचान बन के जब से मुझे तारुफ हुआ हसन का फिर समझ में आने लगा है तब से मुझे भी कुछ कुछ खुदा हसन का सलामत रहो समझ में आने लगा है तब से मुझे भी कुछ कुछ खुदा हसन का अच्छा बुलवा ला लो अगर एक गल मैं करा कि मैं इस शेर वास्ते ये नज़म शुरू की है तो गल सच्ची है शेर ते तवज्जो करनी है जेड़ा अली दा नौकर है जिस बंदे दा ईमान है मैं अली दे दर तो लैके खाना उस बंदे दे हथ की भी इबादत हो सी और जुबान की भी इबादत हो सी मन दर्द नीच रखना सरकार हसन दी आमद इस दुनिया ते हुई ते होया क्या है बतूल अज़रा की गोद में वो नज़ूल जब कर चुका हसन का तवज्जो कर सो लुत्फा से बतूल अज़रा की गोद में वो नज़ूल जब कर चुका हसन का फिर अली के होंठों से काम लेकर खुदा ने वो बंदा समझ सकता है जेड़े शौर वाले बैठे तुहाडे वास्ते मैं चार सत्र शुरू कीतियां आज किसे दे मोहताज न होवे बतूल अज़रा की गोद में वो नज़ूल जब कर चुका हसन का फिर होया क्या है अली के होंठों से काम लेकर खुदा सलामत रहो हसन सरदार की आमद इस दुनिया ते हुई ते माहौल केड़ा बने अभी चरागों का सिलसिला तो जनाब महदी तलक चलेगा क्यों अभी तो जहरा के घर में रोशन हुआ है पहला दिया हसन का
سلامت رہو. آخری شیر تہاڈی محبت واسطے ویکھنا جو زہرا دا پتر کیڈا وجد موجز نمایا جڑے علی دے نوکر آئے بیٹھے ہو. سر چاؤ تے سترہ دا لطف لو. علی کے پہلے ہی واسطے سے خدا نے سن لی جو بات میری تو میں نے اگلی دعا کی خاطر بچا لیا واسطہ حسین کا. سمجھ میں آنے لگا ہے تب سے مجھے بھی کچھ کچھ خدا حسین کا.